बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको दिखाएंगे कि नून लीगी इख्तियार वली ने नया कट्टा क्यों खोल दिया। उसका वजूद मौजूद है, वो नवाज शरीफ की जाती गैराज में नहीं खड़ा हुआ। मुनीब फारूक की दिल दहला देने वाली तड़प, जहाज हनीमून ट्रिप अधूरा छोड़कर वापस क्यों लौट आया। ये इनके हाथों में उस्तरा आया हुआ है और जो भी चीज इन्हें महसूस होती है ये समझते हैं कि लोगों को कुचल दें। आप अज्यूम कर लें मुन्ना जी के हालात बदल जाएं, और हालात बदल जाएं तो आपकी कोई ठुकाई ना करे, सिर्फ आपके पीछे एक ढोल वाला बंदा लगा दे। आप जरा इस आइडिया को एक्सप्लोर करें कि आप जहां जाएं आपके पीछे ढोल बजे। इरशाद भट्टी का मरियम नवाज के नाम लिखा गया खत, मरियम औरंगजेब की धमकी, इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि सहाफी वकास अहमद की लग्जरी जहाज में सरकारी हनीमून वाली खबर की तरदीद मरियम या जुनेद सफ्तर की बजाय कनीजों और लिफाफों से करवाई जा रही है, क्योंकि शायद ये जानते हैं कि सादा तरदीद से फर्क नहीं पड़ेगा। आम तौर पर देखा गया है कि ऐसी खबर अगर झूठ हो तो मुतलका या मुतासरा शख्सियत फौरन वीडियो बयान जारी करती है कि भाई देखो मैं तो घर पर ही मौजूद हूँ या फलां जगह पर हूँ, हमने तो फलां जहाज पर सफर किया है, ये रही हमारे टिकट। लेकिन नून लीग की तरफ से इतने दिनों के बाद भी टिकट दिखाने की बजाय गंदी जुबान के इस्तेमाल के साथ पहले पर्ची सहाफी और फिर धमकियां लगाने के लिए परवेज भट्ट और मरियम औरंगजेब वगैरह को लॉन्च किया गया। नून लीग की तरह ना किसी ने गाली दी और ना ही किसी की तौहीन की, लेकिन नून लीग एक सादा से सवाल और एक सहाफी के इंकशाफ पर इतनी ज्यादा परेशान क्यों है। परवेज भट्ट और मरियम औरंगजेब ने धमकी लगाई, पंजाब हुकूमत ने फैसला किया है अब नहीं छोड़ा जाएगा। जो लोग ये समझते हैं कि वो इदारों को बदनाम करके अवाम को गुमराह करके बच निकलेंगे, वो कानून का सामना करने के लिए तैयार रहें। वैसे जुनेद सफ्दर के हनीमून में इदारा कहाँ से आ गया। कहा मसलसल झूठ फैलाने वाले अनासिर को हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब सवाल ये है कि ये मीडिया पर तो अपनी सच्चाई साबित नहीं कर सकते, अदालत में कैसे करेंगे। सोशल मीडिया सार्फिन का कहना है कि अदालत की धमकी इसलिए दी जाती है क्योंकि इन्हें अदालत में कुछ भी साबित नहीं करना पड़ता। याद रहे फलक जावेद अज़मा बुखारी की तरफ से लगाए गए झूठे इल्जामात की वजह से कैद में हैं। पिछले कई महीनों से अज़मा बुखारी अदालत पेश ही नहीं हो रही। जज की औकात इतनी भी दिखाई नहीं देती कि वो अज़मा बुखारी को अदालत आने पर मजबूर कर सके या फलक जावेद की जमानत मंजूर कर सके। मरियम औरंगजेब की धमकी पर सहाफी शाहिद मेतला ने जवाब दिया, जुनेद भाई अभी आए नहीं, इसीलिए पंजाब हुकूमत धमकियां देने पर उतर आई है, वरना सादा सा हल था। इनकी अफ्तारी, शॉपिंग या किसी मुलाकात की तस्वीरें, वीडियोस वगैरह रिलीज कर दी जाती। अब काम मजीद बढ़ गया है, तस्वीरों और वीडियोस के साथ पासपोर्ट की एंट्री, डेटा भी जारी करना पड़ेगा, वरना ये कहानी चलती रहेगी। एक और ट्वीट में लिखा, बच्चा है जिद कर ली, माँ ने खिलौना जहाज दे दिया, माँ से इनकार थोड़ी होता है, नगोड़े पीटीआई वाले जान को आ जाते हैं। शहबाज गिल ने जवाब दिया, मतलब अब मरियम नवाज भी इदारा बन गई हैं, अल्लाह खैर करे। मतलब 13 अरब का जहाज, अंग्रेज पायलट, 86 करोड़ का बजट 6 महीने के लिए, और पाकिस्तानी सवाल करें तो इनकी तौहीन हो जाती है। खुद को इदारा कहते हैं। फार्म 47 पर जीतने वाले लोग कौम का पैसा बर्बाद कर रहे हैं। धमकियां चेक करें। सहाफी समीना पाशा ने लिखा, बिल्कुल दुरुस्त। वैसे जहाज से मुतल्लिक सबसे पहला और बड़ा झूठ आपकी वजीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने बोला था ऑन कैमरा कि ये एयर पंजाब का जहाज है, तो सबसे पहले इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू करें। सहाफी शाहिद हुसैन ने कहा, पंजाब हुकूमत का बस चलता तो सवाल उठाने वालों को फुल फ्राई करवा दें। बताया तो जाए ना, इतनी जल्दी तो पुराना यामा मोटरसाइकिल नहीं खराब होता जितनी जल्दी ये जो जहाज है ये खराब भी हुआ और वियना भी चला गया। इनके सामने ये सारी इंफॉर्मेशन रखी जाए। ये गवर्नमेंट प्रीफर कर रही है कि धमकाया जाए, थ्रेट किया जाए, डेफेमेशन लो, हम गिरफ्तार करवाएंगे, हम अरेस्ट करवाएंगे, हम तुम्हारे खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम तुम्हें उठा के जेलों के अंदर फेंक देंगे। ये इनके हाथों में उस्तरा आया हुआ है और जो भी चीज इन्हें महसूस होती है ये समझते हैं कि लोगों को कुचल दें। मरियम औरंगजेब को जवाब देते हुए मुजम्मिल असलम ने कहा, अगर आपने तमाम सवालात के जवाब दिए होते और फिर इसके बाद कोई क्या सराई करता तो आप इस पर कानूनी चाराजोई करने का हक रखती। अभी तो आप अवाम के कटहरे में खड़ी हैं। शहजाद अकबर ने कहा, छोटी बाजी नाल गल नहीं बनी ते वड्डी बाजी आ गई। ड्रामन वास्ते धमकियां छड्डो, रसीदां कड्डो, स्टोरी करन वाला अमरीका हुंदा है। एक सोशल मीडिया सार्फ ने हिना परवेज भट्ट को जवाब दिया, हैरत है तमाम कनीजें सफाइयां देने सामने आ रही हैं, लेकिन जिन बरखुरदार पर इल्जाम है वो अगर राय विंड में है तो अब तक पर्दा नशीन है। शफकत चौधरी ने मशवरा दिया, नून लीग अपने दुल्हा सानी की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाकर झंझट खत्म क्यों नहीं करती या खामोशी से वापसी का इंतजार है। मलिया हाशमी ने ट्वीट किया, पाकिस्तानियों
آپ کی مخبریوں کی وجہ سے سیر سپاٹا بیچ راستے چھوڑ کر واپس اسی پینڈو ملک آنا پڑ رہا ہے جو رہنے کے لیے تو بالکل پسند نہیں آتا، البتہ پورے ملک کی زباں بندی کر کے زبردستی حکمرانی کرنے کے لیے زبردست ہے۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے کہا آج دونوں واپس آ جائیں گے اور پھر جاتی امرا کے اندر ایک افطار ویڈیو بنا کر دکھائی جائے گی کہ یہ دیکھیں جنید صفدر تو اپنی بیوی کے ساتھ لاہور میں ہی ہیں۔ مریم کے صحافی منیب فاروق کے تڑپنے پر صحافی عدیل حبیب نے کہا وقاص احمد ایک امریکی شہری ہیں اور دنیا کی معروف نیوز ویب سائٹ ڈراپ سائٹ نیوز کے لیے لکھتے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے کوئی جھوٹی خبر دی ہے تو راستہ بالکل واضح ہے، انہیں امریکی عدالت لے جائیں۔ منیب فاروق سے ٹویٹ کروانے سے نہ حقیقت بدلتی ہے اور نہ ہی کوئی سنجیدہ شخص اس پر یقین کرے گا۔ منیب نے دھمکیاں لگائیں، گالی گلوچ کی، وقاص صاحب کو کہا کہ پتہ نہیں کون شخص ہے، کہاں رہتا ہے، کس ملک میں ہے، اس نے جرت کیسے کی، اگر پاکستان آئے تو یہاں اس کی ٹھکائی ہوگی۔ آپ درست سن رہے ہیں، مجھے سمجھ نہیں کہ ٹھکائی کے موسم تو منیب بدلتے رہتے ہیں۔ آپ ازیوم کر لیں منا جی کہ حالات بدل جائیں، اور حالات بدل جائیں تو آپ کی کوئی ٹھکائی نہ کرے، صرف آپ کے پیچھے ایک ڈھول والا بندہ لگا دے۔ اب ذرا ایک آئیڈیا کو ایکسپلور کریں کہ آپ جہاں جائیں آپ کے پیچھے ڈھول بجے، آپ جم کریں تو جم کے باہر ڈھول بج رہا ہو، آپ سو رہے ہوں تو آپ کے گھر کے باہر ڈھول بج رہا ہو، اور کئی دفعہ تو آپ نے کسی خاص جگہ پہ جانا ہو تو ساتھ لڈی والا پورا جو 5 6 7 لوگ ہیں وہ بھی وہاں پر لڈی ڈالیں اور لفافہ صحافت کے اوپر ساتھ ساتھ گانے بھی گائیں، تو آپ کو پھر کیا پاکستان تب چھوڑنا پڑے گا یا پاکستان میں رہنا پڑے گا جب ایسے معاملات ہوئے؟ کیونکہ مجھے ایسے معاملات ہوتے ہوئے لگ رہے ہیں۔ جھوٹ پکڑے جانے پر نون لیگی فارم 47 زدہ اختیار ولی نے نیا کٹا کھول دیا۔ پوچھا گیا پنجاب حکومت کا جہاز ویانا کیا کر رہا ہے تو اختیار ولی نے جواب دیا جہاز کون سا، نواز شریف کے جاتی امرا کے۔ جہاز جس کی قیمت 12 ارب ہے یا 11 ارب روپے ہے اس کا وجود موجود ہے، وہ جاتی عمرہ میں نہیں کھڑا، وہ نواز شریف کی ذاتی گیراج میں نہیں کھڑا ہوا، جہاز اپنے ٹیکنیکل مرمت کے لیے وہاں پر گیا ہے۔ وہ یاد رہے یہ لگژری جہاز ذاتی طور پر کوئی خرب پتی بھی آسانی سے نہیں خرید سکتا، کیونکہ 10 ارب کا جہاز خریدنے کے بعد چند سال میں 10 ارب مزید خرچ کرنے پڑتے ہیں۔ اس طرح کی عیاشی کرنے کے لیے سب سے آسان حل جہاز عوامی پیسے سے خریدنا ہے۔ پاکستان میں ایسا کوئی بھی شخص نہیں جو یہ طیارہ اپنے پیسے سے خرید کر اسے چلانے کا بوجھ بھی برداشت کر سکے۔ پاکستان میں یہ ایلون مسک والی عیاشی صرف دنیا کی امداد پر جینے والی غریب عوام کے پیسے سے ہی کی جا سکتی تھی۔ صحافی عدنان عادل کی یہ خبر دیکھیں، لکھا پاکستان کو 7 ماہ میں 5.17 ارب ڈالر کے غیر ملکی قرضے موصول، لگژری جہاز اور مرسڈیز خریدنا بنتا ہے۔ اس پر اسد اللہ خان نے لکھا منشی پریم چند کے افسانے کفن کا ایک کردار یاد آ گیا جس نے اپنی بیوی کے کفن دفن کے لیے گاؤں والوں سے چندہ جمع کیا اور پھر بازار سے اپنے لیے مہنگی شراب اور اچھا کھانا خرید لیا۔ ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا اس خبر کے مطابق تو عوام مریم نواز کے بچوں کے ہنی مون کے پیسے بھی ادا کر رہی ہے اور خود پیٹرول بم سے پیس کر چور چور ہو چکی ہے۔ سب دی ماں آ گئی ہے، کر اپنا فرض ادا کیجیے۔ ارشاد بھٹی کی طرف سے مریم نواز کے نام لکھا گیا یہ خط دیکھیں، لکھا میرے محبوب قائد کی پیاری بیٹی مریم نواز صاحبہ، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گی۔ رمضان کیسا رہا آپ کا؟ اس بار عمرے پر نہیں گئیں؟ ابھی شہباز شریف سعودی عرب گئے ہوئے تھے، آپ بھی ایک چکر لگاتی۔ خیر اگلی مرتبہ شہباز صاحب کے ساتھ چلی جائیے گا۔ شہباز صاحب کے لیے تو سعودی عرب جانا ایسے ہی ہے جیسے بندہ ہر روز محلے کی دکان پر ادھار سودا لینے جائے۔ سنا ہے کہ آج کل آپ کے رمضان دسترخوان چل رہے ہیں، ان میں کچھ ذاتی جیب سے بھی ڈالا آپ نے یا حسب سابق صرف کریڈٹ ذاتی جیب میں ڈال رہی ہیں؟ خیر آج میرا موضوع یہ نہیں ہے، آج آپ سے پوچھنا یہ تھا کہ وہ 19 سیٹوں والا آپ کا لگژری جیٹ کہاں ہے؟ وہی جو آپ نے 10-11 ارب کا خریدا، وہی جس کے غیر ملکی پائلٹ ڈالروں میں تنخواہ لیتے ہیں، وہی جو 2100 لیٹر فیول 1 گھنٹے میں کھا جائے۔ یہ جہاز کہاں ہے؟ کیوں یہ افواہیں پھیل رہی ہیں کہ جنید صفدر اپنی اہلیہ کے ساتھ اس جہاز میں یورپ کی سیریں کر رہا ہے، ہنی مون منا رہا ہے؟ کیا واقعی ایسا ہے یا پھر ویسے ہی جیسے آپ اپنے چیک اپ کے لیے جنیوا، نواز شریف شہباز شریف اپنے چیک اپ کے لیے لندن جاتے ہیں، یہ جہاز بھی اپنے چیک اپ کے لیے ویانا گیا ہوا ہے؟ ویسے ابھی کل ہی تو آپ نے نواں نیکور جہاز خریدا تھا، اسے بھی چیک اپ کی ضرورت پڑ گئی اور وہ بھی ویانا جا کر۔ حیرت ہے بات کچھ پلے نہیں پڑ رہی۔ خیر مجھے امید ہے کہ جیسے آپ نے یہ سچ بولا تھا کہ میری بیرون ملک تو کیا اندرون ملک بھی کوئی جائیداد نہیں، اور جیسے آپ نے یہ سچ بولا تھا کہ میں جیل کے ڈیتھ سیل میں فرائی پین سے کپڑے استری کیا کرتی تھی، ویسے ہی ایک بار پھر سب کو سچ بتا دیں کہ جہاز کہاں ہے تاکہ ان افواہ بازوں کے منہ بند ہو سکیں۔ گھر میں سب کو میرا سلام دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔